बसर साहब, मैं आपसे गुफ्तगू का सिलसिला शुरू करना चाहूँगा। इस वक्त जो है वो मुल्क में एक क्यास है, एक अफरा तफरी है, और अल्टीमेटली जो तैनाती होनी है वो तो हो ही जानी है। अब ये अफरा तफरी जो है, आप समझते हैं कि उसके बाद ख़त्म हो जाएगी, ये मज़ीद आगे बढ़ेगी? क्या सूरत हाल क्या होगी आगे चल के? देखिए, पहली बात तो यह है कि हल एक ही है। इस जो गैर यकीनी की सूरत हाल है, जो अफरा तफरी है, और ये अब से नहीं है, ख़ास तौर से जब से रजीम चेंज हुआ है, जब एक ऐसी हुकूमत आई जिसको बाकायदा एक साजिश के ताबे, एक बाकायदा बोली के ज़रिए बदला गया, उस वक्त से हालात बहुत ही गैर यकीनी कैफियत है पाकिस्तान के अंदर। आप देख लीजिए कि पाकिस्तान में जब हमारी हुकूमत थी, हम नहीं कहते कि हालात बहुत बेहतर थे, कोविड जैसी परेशानी थी, इसके बावजूद वो पेट्रोल आज अगर उसको कंपेयर करें, जब 150 में मिलता था बहुत शोर शराबा, डीजल अगर 160 का मिलता था तो ज़मीन आसमान के कलाबे मिलाए जा रहे थे, बिजली, और हमारे खिलाफ इस बुनियाद पे 3-4 लॉन्ग मार्च किए गए। अगर आज मैं कंपेयर करता हूँ 6 महीने पहले वाले पाकिस्तान को, मैं तो फरियाद करूँगा हुक्मरानों से, अवाम की जानब से हाथ जोड़ के कहूँगा, गरीबों की जानब से, तनख्वाहदार तबके की तरफ से, आपको मजदूरों की तरफ से, कि खुदारा हमें पहले वाला 6 महीने वाला पाकिस्तान वापस कर दें, जिसमें एक्सपोर्ट भी अच्छी थी, हमारी इंडस्ट्री भी अच्छी चल रही थी, और सबसे इंपॉर्टेंट बात, खाने पीने की चीज़ें, आम ज़रूरत ज़िंदगी की चीज़ें, पेट्रोल डीजल, ये हालात नहीं थे। अब जितना जितना ये इसको डिले कर रहे हैं, एक ही हल है, और वो है साफ और शफाफ इलेक्शन। जब तक सियासी इस्तेकाम नहीं आएगा, ज़ीशान, आपके मौशी इस्तेकाम नहीं आ सकता। आप देख ही लीजिए, इन्होंने बहुत तजर्बात कर लीजिए, कहा जी IMF बस साहब, वो तो कहते हैं कि सियासी दम इस्तेहकाम की वजह ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, मईशत का बुरा हाल इन्होंने कर दिया, अब लॉन्ग मार्च लेकर आ रहे हैं, तो वो बल्कि ये कह रहे हैं कि मोहम्मद बिन सलमान का दौरा इसी वजह से मुलतवी हुआ है। देखिए, अब पहले तो मोहम्मद बिन सलमान साहब की बात कर लें, वो हमारे मेहरबान हैं, हमारा मेहरबान मुल्क है, हमेशा उन्होंने हमारे साथ खड़े हुए हैं चाइना की तरह। इनको कहीं एक बयान पे खड़े हो जाए। जो शहजादा का दौरा है, इंडिया का दौरा भी इमरान खान ने मुलतवी करवाया है। उनका 4 कंट्रीज़ का दौरा था, वो भी इमरान खान ने मुलतवी करवाया। इनका एक स्पोक्स पर्सन, अभी वो अशरफी साहब को सुन रहा था, जो बाकायदा वज़ीर ही इस बात के हैं सऊदी अरेबिया के रिलेशंस की वजह से, उन्होंने कहा जी उनकी तबीयत ख़राब है, उनकी सेहत ख़राबी की बुनियाद पर हुआ है, और जो पॉइंट स्कोरिंग कह रहे हैं वो कह रहे हैं इमरान खान की वजह से हुआ है। तो मेरे ख्याल में इस तरह के जो गुफ्तगू होती है, कम से कम बयान तो एक कर लें, ये बात नहीं है। देखें, जहाँ तक आपने कहा, मेरे पास मैं भी सियासी कारकुन हूँ, डेफिनेटली बहुत बड़ी तैनाती है। फ़ौज हमारा एक बहुत बड़ा अहम इंस्टीट्यूशन है, और वैसे तो ये खबर आपके पास होनी चाहिए, हमारे भी ज़राए होते हैं जैसे आपके ज़राए हैं, किसी के पास चिड़िया है, किसी के पता नहीं पास क्या होता है। हमारे तो दोस्त हैं जो दूसरी जमातों के अंदर हैं, उनसे हमें भी खबर मिलती है। जो मेरी खबर है, जो मुझे इन्फॉर्मेशन मिली है, उसके मुताबिक जनरल आसिम मुनीर साहब को ये पहले वाइस चीफ ऑफ स्टाफ बनाने जा रहे हैं। अच्छा। उसके बाद ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाएंगे। उसके बाद जनरल शाहिद शहजाद मिर्ज़ा साहब जो हैं, उनको जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ लगाने जा रहे हैं। देखिए, मैं आपको ज़ीशान एक बात कहूँ, बस साहब, ये बड़ी खबर जो है आप दे रहे हैं हमें, ये क्या फैसला हो गया है? देखिए, जो मेरे पास इंफॉर्मेशन है, क्योंकि अभी तो वो कह रहे हैं कि जी हम मुशावरत कर रहे हैं, अभी इस सिलसिले में कोई वो स्टार्ट नहीं हुआ। देखिए, मैं आपको अर्ज़ करूँ, मेरे पास जो इन्फॉर्मेशन है मैं आपको दोबारा बता देता हूँ कि 27 तारीख को जनरल आसिम मुनीर साहब रिटायर होने जा रहे हैं जी। 29 तारीख को जनरल कमर बाजवा साहब ने रिटायर होना है। बिल्कुल। इस तरह 27 से पहले जनरल आसिम मुनीर साहब को ये वाइस चीफ ऑफ स्टाफ बनाने जाएंगे, ताकि उनको 3 साल मिल जाएंगे। जैसे ही 29 को रिटायर होंगे जनरल कमर जावेद बाजवा साहब, तो जनरल आसिम मुनीर साहब को ये बनाने जा रहे हैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, और जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ जनरल शाहिद शहजाद मिर्ज़ा साहब को बनाएंगे। अच्छा, खबर गलत भी हो सकती है, इन्फॉर्मेशन मेरी गलत भी हो सकती है, लेकिन एक बात बताओ, ये तमाम जनरल्स हमारे अपने जनरल्स हैं, ये हमारी अपनी फ़ौज है, और जो भी यहाँ पे पहुँचता है, कोई शक, इसमें शक व शुबा नहीं है, वो सारे उनमें तमाम खसूसियात मौजूद होती हैं। और ख़ास तौर पे पाकिस्तान की जो फ़ौज है, उनके तो सिपाही से लेकर जनरल तक, वी आर प्राउड ऑफ देम। उन्होंने, और ये दुनिया की मानी हुई फ़ौज है, दुनिया की मानी हुई हमारी ISA की एजेंसी है, जिसको दुनिया मानती है। सो ये कोई डिबेट ही नहीं है, हमारा ये इशू ही नहीं है। लेकिन जिस तरह असल में हुआ ये है कि इस दफ़ा आप देखिए, हर दफ़ा पोस्टिंग होती है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की, एक दफ़ा एक्सटेंशन हुई बाजवा साहब को लास्ट टाइम, लेकिन इस दफ़ा इतनी इसके ऊपर डिस्कशन हो चुकी है, इतनी बहस हो चुकी है, जिसकी वजह से
یہ اب زیادہ خان صاحب جو ہے وہ میرٹ کی آج کل بہت زیادہ بات کر رہے ہیں، اس حوالے سے بھی میں آپ سے سوال کروں گا، لیکن بریگیڈیئر صاحب آپ کی جانب آنا چاہوں گا۔ ابھی تک جو صورتحال ہے وہ بڑی جو ہے وہ تذبذب کی صورتحال دکھائی دے رہی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ابھی لندن میں موجود ہیں، ابھی مشاورت ہو رہی ہے، الٹیمیٹلی یہ تعیناتی تو ہونی ہی ہے۔ 29 نومبر جو ہے وہ ریٹائرمنٹ ہے باجوہ صاحب کی۔ آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے بعد یہ تمام تر جو معاملات ہیں جب ٹھیک ہوں گے تو تمام صورتحال کلیئر ہو جائے گی، یا یہ جو اعتراضات ابھی آ رہے ہیں یہ اعتراضات ابھی برقرار رہیں گے؟ مقام ہے کہ ایک نارمل سروس پروسیجر، ایک نارمل سسٹم کا پروسیس، فیصلہ ہر 3 سال بعد یا اگر ایکسٹینشن ہوتی ہے تو 6 سال بعد جو تعیناتی فریش ہوتی ہے، اس کو اتنا کنٹروورشل، اتنا اس کو ہائپ دیا جا رہا ہے، میڈیا ہائپ، جس کا پوچھو ہر ایک کے پاس ایک فارمولا ہے، کوئی کہتا ہے نمبر 1 ہے، نمبر 4، نمبر 5، 2 ہے، نمبر 3۔ یار میں تو حیران رہ گیا ہوں کہ مشاورت ہو رہی ہے، لندن میں ہو رہی ہے کہ جناب 5 ملاقاتیں ہو گئی ہیں، 6ٹی کل متوقع ہے۔ تو یار مجھے تو سمجھ نہیں آتی، تبھی میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان واقعی جو آج ہماری حالت ہم ڈیزرو کرتے ہیں کہ کوئی یہ بات نہیں کر رہا کہ بھائی وہ اکانومی کی حالت یہ ہوگی، IMF کہہ رہا 800 ارب کے اور ٹیکس لگاؤ، وہاں پہ فیصلہ باد کی ٹیکس بھی کریش کر دی ہے۔ بزنس کا جو گیلپ پول کب ہوا وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب 88% لوگ کہہ رہے ہیں بزنس کمیونٹی کے کہ پاکستان از موونگ ان دی رانگ ڈائریکشن، لیکن ایک جو نارمل پروسیجر اس کو پتہ نہیں انہوں نے کیا بنا دیا ہے، اور خاص کر میڈیا کا بھی اس میں بڑا رول ہے کہ جناب مزے لے کے چسکے لے کے اس کے اوپر باتیں ہوتی ہیں۔ انپریسیڈنٹڈ نہیں ہونا چاہیے۔ آپ یہ سارا قوم کا وقت ضائع ہو رہا ہے، حکومت کا اپنا وقت ضائع ہو رہا ہے، اور ایک سم تھنگ وچ از ٹھیک ہے بھائی، یہ آرمی چیف کا ایک نئی آرمی چیف کی تعیناتی ہے، اٹس پارٹ آف دا پروسیس، اور اس میں ایسی بات ہے کہ جناب وہ کہہ رہے ہیں۔ صدیق الفاروق صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ صدیق الفاروق صاحب، ایک تاثر جو ہے وہ دیا جا رہا ہے، آپ کے مخالفین ہیں وہ بھی یہ بات کرتے ہیں، جب آپ ان پر تنقید کرتے ہیں تو وہ جواباً کہتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب جو ہے ڈیسیژن پاور نہیں ہے ان میں، وہ لیک کرتے ہیں اس میں، وہ فیصلہ سازی کی قوت نہیں رکھتے ہیں۔ جب بھی کوئی اس طرح کا بڑا موقع آتا ہے، کوئی بڑا فیصلہ کرنا ہوتا ہے، یا تو وہ لندن جاتے ہیں مشاورت کے لیے یا وہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں، تو ایک تاثر آ رہا ہے کہ وہ ایک ویک پرائم منسٹر ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ذیشان صاحب بہت شکریہ۔ یہ بات پی ٹی آئی والے واقعی بڑے تسلسل سے کہہ رہے ہیں، لیکن عمران خان صاحب تو ہر دوسرے دن کہتے ہیں کہ میرے پاس اختیارات نہیں تھے۔ کبھی بھی اختیارات نہیں ہیں۔ سنیں، یہ میں کہہ رہا ہوں، عمران خان صاحب اپنے بارے میں فرما رہے ہیں مسلسل کہ میں نام کا وزیر اعظم تھا، فیصلے تو کوئی اور کرتا تھا۔ تو اس لیے وہ اپنے جو ان کی کمزوریاں ہیں وہ شہباز شریف صاحب کے اوپر تھوپنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ بات سامنے رکھیں کہ اس وقت یہ ایک اتحادی حکومت ہے، سب پارٹیوں سے مشاورت کر کے ہی فیصلے کرنے پڑتے ہیں، یہ ایک پارٹی کی حکومت نہیں ہے۔ سر پارٹیاں ساری پاکستان میں موجود ہیں، آپ پاکستان میں رہ کر مشاورت کر سکتے ہیں، لندن جانے کی ضرورت کیا ہے؟ جی، ہم لندن کی حکومت سے اور برطانوی وزیر اعظم سے مشاورت نہیں کر رہے، نہ امریکی صدر سے کر رہے ہیں۔ اپنی پارٹی کے جو معاملات ہیں وہ پارٹی کے قائد سے بات کرنے گئے ہیں، اور وہ پارٹی کے قائد جن پر فیصلہ جس نے دیا تھا جج نے، ارشد ملک نے، اس نے لکھا ہے فیصلے میں کہ نواز شریف پر کوئی کرپشن ثابت نہیں ہوئی، انہیں بھیجا ہے وفاقی کابینہ نے، جس کی صدارت عمران خان نے بحیثیت سلیکٹڈ وزیر اعظم کی، اور اس کی منظوری دی کہ ان کو بھیجا جائے۔